प्यारे भाइयों दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। गुलजार नदीम आपको यूट्यूब खताती चैनल में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, किस्त नंबर 31 के साथ यानी कि 31वीं किस्त के साथ मैं हाजिर हूँ। हमारा जो सिलसिला है खुश खत्ती खुश नवीसी खताती का, उसके साथ जो पहला लेसन चल रहा है वो है खुश खत्ती का, यानी कि पेंसिल के साथ, मार्कर के साथ और ये पॉइंटर के साथ और पेन के साथ जो खुश खत्ती यानी कि नोक के साथ जो लिखें, अच्छा लिखें, उसे खुश खत्ती कहते हैं। तो इस लेसन का जो हमारा हर्फ से लफ्ज़ बनाने का जो हर्फ है वो सीन है। ये आपके सामने सीन है। सीन के दंदाने मैंने आपको पहले बताया था, ये जैसा कि स्क्रीन पर मैं लिख रहा हूँ कि ये जीम, जीम, सीन, ये काफ, ये काफ, ये काफ और ऐन, और जैसा कि ये काफ का सिरा और फा का सिरा एक है। फा हो गई और फिर मीम हो गई और हा हो गई। ये इनके जो अंदाज हैं वो तब्दील होते रहते हैं, लोगों को इनके जोड़ का नहीं पता होता। तो आज मैं इस हवाले से बताऊंगा कि सीन को मुख्तलिफ हरूफ के साथ जब इस्तेमाल कुछ लोग करते हैं, जब रा के साथ इस्तेमाल करते हैं तो उसके क्या करते हैं, 3 दंदाने बना देते हैं और उनको ये नहीं पता कि इसको किस तरह लिखना है। और फिर उसको अलिफ के साथ इस्तेमाल करते हैं, वाव के साथ इस्तेमाल करते हैं, मिसाल के तौर बा के साथ इस्तेमाल करते हैं, जीम के साथ इस्तेमाल करते हैं, तो वो उसका जोड़ मुख्तलिफ अंदाज से बना देते हैं। तो आज इसके हवाले से आपको 4 अंदाज नज़र आ रहे हैं। एक ये अंदाज जो दायरे के हवाले से पिछली में 30 किस्त में आपको बता चुका हूँ, 30वीं किस्त में आपको बता चुका हूँ कि उसमें सीन, अलिफ और बा का मैंने जिक्र किया था। उस हवाले से कुछ थोड़ा सा मैंने अब बताया था। तो ये सीन कि ये 4 जो अंदाज हैं, पहला अंदाज जो उसका असल वजूद है उस हवाले से, फिर उसका दूसरा अंदाज, तीसरा अंदाज, चौथा। तो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सीन का एक सिरा, दूसरा सिरा, तीसरा सिरा, ये कौन से हर्फ के साथ आता है और क्यों आता है, और 3 सिरे कब आते हैं। ये अंदाज दरअसल सारा का सारा अंदाज इसी से लिया गया है। और फिर इनके मुख्तलिफ हरूफ के साथ जब मिलान होता है तो वो अशकाल जो है तब्दील हो जाती है। तो ये सीन का जो हिस्सा है ये इसी तर्ज पर है कि जैसा कि इब्तदा बा से होती है और नीचे दायरा और फिर ये गोल हो जाता है। तो ये अंदाज सिर्फ और सिर्फ रा के साथ जब मिलेगा तो ये अंदाज बनेगा जिस तरह ये है। ये अंदाज जब रा के साथ मिलेगा तो ये इसी तरह की सीन आएगी, इसी तरह की सीन आएगी। आज क्योंकि मैं इस हवाले से आपको बता रहा हूँ, फिर मैं ये सारे हरूफ जो है आपको लिख कर दिखाऊंगा और ये इसी के साथ इस्तेमाल। तो दोस्तों, ये ज़हन नशीन कर लें, ये अंदाज देख लें, और क्योंकि इसके नीचे यहाँ आकर गोल दायरा बनता है, इसकी चाल बदलती है, तो ये अंदाज आएगा। अब इसकी चाल जो है ये भी है वही अंदाज जिस तरह ये सीन है। ये सीन की इब्तदा यहाँ से होती है, लेकिन इसके साथ एक दंदाने के इजाफा करने से, ये ज़रा गौर से देखिए, दंदाने का इजाफा करने से यही अंदाज बन गया है। और ये अंदाज किसके साथ इस्तेमाल होगा, यानी कि सीन और अलिफ सा और सीन और बा, यानी कि अंदाज यही होगा।
اگر اس کو الف کے ساتھ استعمال کریں تو یہی انداز ہوگا، اگر اس کو یہاں سے اگر اس کو تھوڑی سی اس کی نوک بنائیں تو یہ با کے ساتھ استعمال ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس کی جو حروف کے ساتھ اس کا دوسرے حروف کے ساتھ ملاپ جو ہوگا وہ حروف ہوں گے جو اس کے سامنے آگے لکھے جائیں گے، اس کے سامنے آگے کی طرف، ان کی چال آگے کی طرف ہے۔ تو جب اس کی چال اس کے سامنے ہوگی، آگے کی طرف ہوگی، ان کے دائیں سے بائیں کی طرف ہوگی، تو پھر سین کا یہی انداز ہے جو آپ کے سامنے ہے، یہ با کے ساتھ یہی انداز ہوگا۔ اور جیم کے ساتھ یہی سین کا اسی سین کا انداز ہوگا، ذہن نشین کیجئے۔ اور دال کے ساتھ جب لکھا جائے گا، کیونکہ اس کی چال دائیں سے بائیں کی طرف ہے، یعنی کہ آگے کی طرف، تو یہ دال لکھی جائے گی۔ تو پھر جب سواد اس کے ساتھ ملائیں گے تو پھر بھی یہ اسی طرح لکھی جائے گی سین، یہ سین اسی طرح لکھی جائے گی، یہ سین، لیکن اصل اسی انداز سے لی گئی ہے جو اس کا ابتدائیہ ہے، کیونکہ یہ جب دوسرے حروف کے ساتھ ملیں گے، جب ان حروف کی اشکال تبدیل ہوگی تو اس کا یہ انداز بھی تبدیل ہوگا۔ اور اس کی جو یہ ابتدائیہ نوک جو ہے یہ چھوٹی آئے گی، پھر آگے چل کر یہ آگے ذرا بڑی آئے گی۔ اس کی وجہ جب یہ 3 نوک والا بنائیں گے تو آپ عموماً دیکھا ہے پہلے چھوٹی دوسری بڑی، کیونکہ یہ اس کی جو گلائی ہے یہ اس سے بڑی ہے، اسی وجہ سے، یعنی کہ اسی سے جو لیا گیا ہے، پھر دوسرے حروف کے ساتھ جب اس کی شکل تبدیل ہوئی ہے تو اس کے ساتھ یہ ابتدائیہ نوک چھوٹی رکھی گئی ہے۔ تو سواد، پھر عین بھی اسی طرح اس کا جوڑ آئے گا، بعد میں آپ کو جوڑ کے ہر سال بتاؤں گا ساتھ ساتھ۔ اور سین اور توئے وہ بھی اسی انداز کی سین کے ساتھ آئے گا، اسی سین کے ساتھ آئے گا۔ اور فا، اور یہ دیکھیں فا، سین کے ساتھ فا کا جوڑ، لیکن کچھ لوگوں کو میں نے یہ 3 دندانے والا فا بھی ساتھ ملاتے ہوئے دیکھا ہے، اور اسی انداز میں بھی دیکھا ہے، لیکن زیادہ مستعمل یہ ہے۔ اور پھر یعنی کہ سین کے ساتھ کاف کا استعمال، سین کے ساتھ کاف کا استعمال، پھر سین کے ساتھ لام کا استعمال، یہ وہ حروف ہیں جو دیوار نما اور آگے کی طرف یعنی کہ جن کی چال ہے، اور دائیں سے بائیں کی طرف چال ہے، یہ تو اوپر سے نیچے کی طرف آتی ہے۔ اور پھر سین اور میم کے ساتھ، اور پھر سین اور چھوٹی یا کے ساتھ چال آئے گی۔ یہ آپ تھوڑا سا ذہن نشین کر لیں، اسی انداز کی چال کس کے ساتھ آئے گی؟ سین کے ساتھ آئے گی، با کے ساتھ آئے گی، جیم کے ساتھ آئے گی، دال کے ساتھ، سواد کے ساتھ، عین کے ساتھ، توئے کے ساتھ، اور فا کے ساتھ، اور کاف کے ساتھ، لام کے ساتھ، میم کے ساتھ، یا کے ساتھ یہ اس کی چال آئے گی۔ تو اب دوستو یہ 3 دندانے والی جو سین ہے یہ کون سے حروف کے ساتھ استعمال ہوتی ہے، یہ میں آپ کو پہلے بھی جس طرح بتایا ہے کہ یہ اس کا وقفہ پہلے والی کا چھوٹا ہوتا ہے اور آگے اس کا بڑا ہوتا ہے، وقفہ زیادہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ جس طرح وہ سین لکھی گئی ہے، یہ جو سین آپ کو سامنے یہ نظر آ رہی ہے، جس طرح یہ سین نظر آ رہی ہے، یہ اسی سے اخذ کی گئی ہے۔ اور ابتدا یہ اس لیے ہے کہ اس کے ساتھ ابتدا میں جوڑ کو جوڑا گیا ہے، سین کے ساتھ اس کا جو گلائی ہے وہ اس سے بڑی ہے، اسی وجہ سے یہ دوسرا دندانہ اس کا بڑا آتا ہے۔ تو اب میں وہ حروف آپ کو بتاتا ہوں جن کے ساتھ یہ 3 دندانے والی سین جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ جو ہے، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ
फा, जिस तरह वो सीन और फा का इस्तेमाल है, क्यों कि इसका सिरा और वाव का सिरा एक जैसा है, इसी वजह से इसके साथ ये इस्तेमाल होती है, अक्सर बेशतर करते हैं। और वाव के साथ सीन और वाव, उसकी चाल बदल जाती है, सीन और वाव की चाल बदल जाती है, इसी वजह से ये यहाँ आती है। ये जरा गौर से देखिए, सीन और वाव, सीन और काफ, ये इसकी चाल नीचे की तरफ, सिरा सिरा उसी वाला आता है, वाव वाला। तो इसके ये 3 दंदाने होंगे, इसकी चाल नीचे की तरफ आ रही है। अगर इसकी चाल ये इस तरह होती, यानी कि मीम के साथ इस्तेमाल होता, बा के साथ इस्तेमाल होता, तो फिर ये गोल हो जाती और आगे बा को लिखते। लिहाजा ये इसकी चाल नीचे की तरफ है, तो नीचे की तरफ इसका थोड़ा सा ऊपर की तरफ दंदाना जाएगा, तो ये काफ इसके साथ इस्तेमाल करेंगे। तो फिर इसके साथ जो है नून, 3 दंदाने नून के साथ हैं, ये देखिए, ये 3 दंदाने, ये इसका वक्फा, और ये फिर नून के साथ इसका इस्तेमाल, ये इस तरह है। देख रहे दोस्तों, इसका इस तरह नून के साथ आएगा, ये मैं बड़ा बनाया। अच्छा, तो अक्सर जो लोग हैं ये इस तरह लिखते हैं, लेकिन ये सीन का अंदाज है, ये गलत है, ये नून का अंदाज नहीं है। फिर इसके साथ जो है ये जो इस्तेमाल होती है बड़ी या के साथ, किसके साथ? बड़ी या के साथ, क्योंकि इसकी चाल यहाँ से तब्दील हो रही है, इसकी चाल यहाँ से तब्दील हो रही है, इसलिए बड़ी या के साथ ये इस्तेमाल होती है। ये ज़रा देखिए गौर से। तो इसी वजह से इसकी जो चाल और अंदाज है, मैंने सारा आपको बता दिया है। इंशाल्लाह आपको समझ आ गया होगा, तो अपने फीडबैक से भी नवाजते रहिए और अपनी आरा से भी नवाजते रहिए, और फिर इंशाल्लाह मैं आगे चलकर इसके जो सेंटर में जो इस्तेमाल है वो मैं आपको बताऊंगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए और अपने फीडबैक मत भूलिए। गुलजार नदीम आपसे इजाज़त चाहता है। इंशाल्लाह किस्त नंबर 32 के साथ मैं हाज़िर हूँगा।